हम तमाम मोमिनीन शिया सुन्नी तमाम मज़ाहिब मिलकर एहतजाज कर रहे हैं जो सानिया हजारा कोयटा में और जो कराची में लोग मारे जा रहे हैं। हम इस लश्करे जंगवी जिन्होंने ये जिम्मेदारी कबूल की है उनको हुकूमत से अपील करते हैं कि इनके खिलाफ टारगेट ऑपरेशन किया जाए और हम तमाम लोग जो है जितने भी शिया कम्युनिटी के इनको अपना डिफेंस के लिए इनको असला मुहैया किया जाए और जैसे ही हमको अपने डिफेंस के लिए असला मुहैया किया जाएगा हम शहादतें भी देंगे, गवाहियां भी देंगे, इस्तगासा भी मुकम्मल होगा। और चीफ जस्टिस साहब से हमारी अपील है कि वो आज खुद नोटिस ले। मैं यहाँ पे अपने भाइयों के साथ इसलिए इकट्ठा हुआ हूँ कि जो हज़ारा कोयटा में हमें पेश आया है हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील करते हैं कि ये इस तरह के वाक़यात को जितनी जल्द हो ख़त्म किया जाए और ये जो दहशतगर्द हैं इनको सरेआम चुराहे पर लटका कर इनको उनकी सज़ा दी जाए तो फिर इन लोगों को पता चले कि मुसलमान हो या कोई इंसान हो हमारे मज़हब में इस तरह के लोगों की कोई गुंजाइश नहीं है। और कुरान हमें ये दर्स देता है कि हम किसी को एक उंगली तक नहीं लगा सकते और ये जो लोग हैं ये इंसान नहीं हैं, ये दरिंदा सिफ्त इंसान हैं और हमें इन लोगों से छुटकारा दिलाया जाए और हम अपने तमाम शिया सुन्नी जितने भी हमारे मुख्तलिफ फिरकाजात बने हुए हैं उनके साथ हैं क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हम पहले मुसलमान हैं और हम एक हैं और हमें लादा करने वाली जो कुव्वतें हैं हम उनको इंशाअल्लाह दिखाएंगे कि हम एक हैं। और इस तरह जो लोग एक्ट कर रहे हैं हम उनके लिए ये पैगाम देना चाहते हैं कि मुसलमान का जज्बा तुम कभी भी खामोश नहीं करा सकते। अगर एक मुसलमान शहीद होता है तो जिस तरह ये बच्चे कह रहे थे कि हर घर से मुसलमान निकलेगा, हर घर से हुसैनी निकलेगा, हर घर से उससे बेहतर होकर मुसलमान निकलेगा और इस तरह से आपसे जल्द चाहता हूँ पाक की तरफ से। जैसा कि अभी हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं इसका मकसद कोयटा में हज़ारा कम्युनिटी के साथ बार बार ज़्यादती, कत्लेआम, दहशतगर्दी, शहादतें हर पाकिस्तानी
اس واقعے کی مذمت کرتا ہے، بلکہ یہ واقعہ ہزارہ کمیونٹی یا شیعہ کمیونٹی کے خلاف نہیں، یہ انسانیت اور مسلمانیت کے خلاف ہے، اور کوئی بھی مسلمان ایسے واقعات کی حمایت نہیں کرتا، بلکہ تمام مسلمان، تمام انسان ایسے خطرناک دہشت گردی والے واقعات کی مذمت کرتے ہیں۔ اس موقع پہ بھی جیسے کہ آج جو ہے وہ بارسلونا میں پاکستانی قونصلیٹ میں اسی سلسلے کی ایک احتجاجی یادداشت پیش کی ہے، تو وہاں پہ بھی القائم سینٹر نے بہت ہی کردار ادا کیا ہے، تو آج پھر کبھی ہم القائم سینٹر میں موجود ہیں۔ اسی احتجاج کے سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں، مذمت کرتے ہیں انسانیت کے اس قتل کی جو کوئٹہ میں ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ بار بار ہوا ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان کے دوسرے علاقوں میں چاہے وہ مساجد ہوں، مینگورہ ہو، سنی ہو یا شیعہ ہو، میں سمجھتا ہوں وہ صرف انسان ہے، صرف مسلمان ہے، اور کوئی بھی مسلمان کے قتل کی حمایت نہیں بلکہ مذمت ہوتی ہے۔ آج ہم سارے مسلمان بارسلونا میں رہنے والے، اسپین میں رہنے والے پاکستانی کمیونٹی ایسے دہشت گردی کے واقعات کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ پاکستانی کمیونٹی کی ہمیشہ کی طرح اتحاد کی اور تعاون کی اسی طرح کی کاوشیں جاری رہیں۔ کوئٹہ پر مذمت کرتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں، جو دوسری دفعہ 34 دن بعد یہ واقعہ ہوا ہے، نہ کہ 4 مہینے ہوئے ہیں، نہ کہ 6 ماہ، نہ کہ 1 سال۔ ایک بہت بڑے واقعہ کے بعد ایک دوسرا بہت بڑا واقعہ ہوا ہے۔ میں ان 2 شہر میں یہ واضح کر دیتا ہوں کہ ایک چھوٹی سی بچی کی جو پرزے جو عذاب میں نے دیکھے ہیں، خدا کی قسم اس درگاہ میں کھڑا ہوں، باوضو کھڑا ہوں کہ میرے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ وہ بچے کی لاش جو ہے وہ اپنی ماں سے کیا کہتی ہے، انصاف تو کیا کوئی پرسا بھی نہ دے گا ماں، انصاف تو کیا کوئی پرسا بھی نہ دے گا ماں، سردی نہ لگ جائے تجھے مجھے دفنا دے۔ تو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ادھر سانے کوئٹہ میں بچے شہید ہوئے ہیں، یہ ان کی جانب سے جو ہے ان کو جو ہے پرسا دیتے ہیں، اور میں اسی کے ساتھ اپنا بیان جو ہے وہ ختم کرتا ہوں۔